कागज पर ये पढ़ लेंगे बच्चे। यहाँ इधर अच्छा इधर ही बस वो पढ़ो। कितना है ये हिंसा? कितना? 6 है ना? क्या पढ़ा वहीं खड़ी हो। पढ़ो कितना? 9. दूसरा हिंसा हमने नहीं लिखा, एक हिंसा लिखा है। ये बच्ची कह रही है ये 6 है, 6 है। ये कह रहा है 6 नहीं 9 है। गलत ये है कि ये है? कोई कुछ सोच सकते हो? फिर फर्क क्या है? बैठो। एक ही हिंसा है। ये 6 बोल रहे हैं, ये 9 बोल रहे हैं। गलत में ये है और में ये है, फिर फर्क क्या है? देखने का किस कौन बोल रहा है? किसने बोला देखने का फर्क है? भाई हाथ रेज करो। खड़ा रहो, इसके लिए ताली बजाओ। बच्चों यही जिंदगी है कि आप किस एंगल से, सादा लफ्ज में, आप किस तरफ से इसको देख रहे हो, किस सोच से देख रहे हो। दोनों सही हैं, लेकिन ये तो नहीं मान सकता इसकी बात की अच्छे है, कतई नहीं मानेगा। और ये नहीं मानेगी कि ये नाव है, ये कह रहा है ये गलत बोल रहा है, ये कह रहा है ये गलत बोल रहा है। तो जिंदगी यही है कि आपके हर आदमी इस जिंदगी को किस एंगल से देख रहा है, उसकी सोच क्या है। अब ये सोच कहाँ से बनती है जिससे आपने जिंदगी को पढ़ना है? ये सोच इल्म से बनती है। इल्म हासिल करोगे तो आपकी एक सोच बनेगी, उस एंगल से आप इस जिंदगी को देखो। इख्तलाफ अलग बात है। कभी ये नहीं सोचना चाहिए आपको कि ये जो इसने बोला है इसने गलत बोला है। आपको सोचना चाहिए कि शायद उसके एंगल से वो भी सही हो, इसलिए इख्तलाफ की कोई वजह नहीं होगी। तो सोच बननी है इल्म से। इल्म हासिल करने के लिए आप स्कूल आ जाए, ठीक है? शुरू तो स्कूल से ही करते हैं ना। तो ये स्कूल की एब्रिविएशन कुछ मालूम है? स्कूल की स्पेलिंग CHOOL, यही है? Am I right? SCHOOL। ये क्या हो गया? इसका माने है क्या? S means study, C means center, H means house, O means off, and दूसरा O means organized, L means learning. Now, what is school? It is study center house of organized learning. This is not something unorganized जिस तरह हम बाहर भी पढ़ रहे सीख रहे होते हैं। लर्निंग सड़कों से भी we can learn from the bazaars and streets, but this is organized learning center. तो यहाँ से हम वो सोच अपनी बना रहे हैं जिसको जिंदगी में हमने चलाना है। हमने किस एंगल से जिंदगी को देखना है। तो यहाँ स्कूल से जब हम शुरू करते हैं, ये स्कूल से लेके कॉलेज और फिर यूनिवर्सिटी तक आप जाओगे, ये सब रास्ता है इल्म का। आप सोचोगे स्कूल गए हम, पढ़ा हमने और इल्म आ गया, नो, इल्म बहुत दूर है। इल्म समंदर है, वहाँ तक पहुँचने के लिए रास्ता ये है। कौन सा? स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी। कई साथियों से मुझे गिला है कि वो यूनिवर्सिटी से आगे कहते हम तो आलिम हो गए हैं, हमने सब कुछ इल्म हासिल किया। अरे इल्म वहाँ से शुरू होता है।
वहाँ तक तो ये रास्ता था, आपने कुछ लैंग्वेजेस सीखी, कुछ फंडामेंटल सीखे, कुछ प्रिंसिपल सीखे। वो एक सड़क है, ये रास्ता है इल्म हासिल करने के लिए। स्कूलों और कॉलेजों से फारिग होने के बाद आपको इल्म की दरिया में पहुंचना है, फिर आपको इल्म सीखना है। उसके लिए आपको दीनियात, आपको इजादात, आपको पूरी कायनात, ये सब कुछ यहाँ से इल्म हासिल होना है। क्या हो गया? तो यहाँ से इल्म हासिल करके आपकी वो सोच बन गई कि ज़िंदगी आप को किस एंगल से देखते हैं और उसे क्या समझते हैं, फिर कैसे गुजारते हैं। उसके बाद एक ज़माना था हमारा ये कि किसी तरह से डिप्लोमा डिग्री हासिल की जाए, क्योंकि हमको उससे जॉब मिल जाता था, नौकरी मिल जाती थी। लेकिन ज़माना बदल गया। आज डिप्लोमा और डिग्री और इसका कोई माने नहीं है, बेमाने। आपने कुछ दिनों पहले यहाँ नेट पर देखा होगा जिन साथियों ने, अनंतनाग में एक पीएचडी स्कॉलर सड़क पर रेड़ी लगाकर ड्राई फ्रूट बेच रहा है। कई साथियों ने देखा। श्रीनगर से एक पीएचडी स्कॉलर सड़क पर ये अपना जूस बेच रहा है, जूस। रिपोर्टर पहुंच गए वहां, इंटरव्यू हुआ, वो रोया। उसने कहा मेरे बाप ने जमीन बेचकर मुझे यूनिवर्सिटी तक लिया और मैंने पीएचडी किया, और अब मुझे उसकी खिदमत के लिए उसकी रोटी का कोई बंदोबस्त मेरे पास नहीं है, मैं मजबूर हूं, मैंने रेड़ी लगाई। कहने का मतलब ये है कि ज़माना इतना बदल गया कि आज डिप्लोमा और डिग्री का कोई माने नहीं है। इसलिए मेरी सलाह है बच्चों आपसे कि सिर्फ डिप्लोमा और डिग्री हासिल करने के लिए मत पढ़िएगा। अगर उसी के लिए पढ़ना है तो मेरा सलाह अभी छोड़ दो। डिप्लोमा और डिग्री के लिए नहीं, यहाँ लर्निंग के लिए आना है। डिप्लोमे और डिग्रियां सब बेकार हो गई हैं। आपके लिए एक नया ज़माना है, उस नए ज़माने में नई टेक्नोलॉजी है, सब कुछ बदल चुका है। पिछले ही 10 साल के अंदर आपने देखा दुनिया में 80% चीज़ें सारी बदल गई हैं। तो इस बदले हुए ज़माने में आपने एडजस्ट करना, हमने अपना वक्त पूरा कर दिया है गालिबन। लेकिन आप आने वाली फ्यूचर है, आप मुस्तकबिल हैं। आपने उस ज़माने में अपने को एडजस्ट करने के लिए, उस ज़माने में अपने आप को कहीं न कहीं अपने आप को पहुंचाने के लिए बिल्कुल बदलना है। नई टेक्नोलॉजी सीखनी है, नए इल्म सीखने हैं, नया हुनर सीखना है, तब जाके आप आइंदा जो ज़माना आ रहा है उसमें अपने आप को कहीं एडजस्ट कर पाएंगे। इसलिए मेरी आपसे ये भी इस्तदाई मान लो आप कि साहब बिल्कुल नए ज़माने और नई टेक्नोलॉजी और नई इल्मात की तरफ तवज्जो दीजिए, ताकि आपका फ्यूचर मुस्तकबिल जो है वो रोशन हो, ये मुल्क आबाद हो, ये सारा कुछ हो जाए। तो उसके बाद मैं इस इंस्टीट्यूशन के पर 2 बातें करूँगा, और बड़ी वेरी सारी प्रिंसिपल साहब इज नॉट मोर गया, चलो उनकी मजबूरी थी। ये हमारा ये जो स्कूल आपका यहाँ है, एक बार यहाँ वो जो भी जिन दिनों तहसीलें कॉन्स्टिट्यूंसियाँ और ये डिलिमिटेशन जिसे आप कहते हो रही थी, तो बलोरिया कमीशन यहाँ आए हमको सुनने के लिए, यहाँ के लोगों को सुनने के लिए। तो इस हाल में जो आपका ऑफिस है, इसमें मीटिंग हुई, बलोरिया साहब बैठे वहाँ। तो मैंने एक जुमला इस्तेमाल किया, जब मैं बोलने पर आया, यही मैंने एक जुमला इस्तेमाल किया था, मैं दोहरा रहा हूँ उसको, that this school is the mother of all the education institutions of तहसील गूड़ गुलाबगढ़। इस वक्त तहसील नहीं बोलता, इस वक्त बड़ी तहसील है। ये पूरा एरिया जो गूड़ गुलाबगढ़ का, धर्मकुंड से कुंडरदान और अरनास से गुलाबगढ़,
یہ ایک خطہ ہے. اس پورے خطے کی دس انسٹیٹیوشن از دا مدر آف آل دا انسٹیٹیوشن. مہاراجہ ہری سنگھ ہیں ہمارے ہیں, انہوں نے یہ سکول مہاراجے کے وقت کا ہے. گوگل میں اس پورے ایریا میں سب سے پہلا سکول, اور یہیں سے گلاب گڑھ والے بچے پڑھے, جڈا والے پڑھے, تھرو والے پڑھے. یہیں سے پڑھنے کے بعد وہاں اپنے اپنے جگہوں پر سکول بنے. یہی مینار ہے جہاں سے سب کو روشن ہو گئے ساری کی ساری پورے. تو دین میں نے یہ جملہ اس وقت استعمال کیا تھا دیٹ دس انسٹیٹیوشن از دا مدر آف آل ایجوکیشن انسٹیٹیوشن آف دی گورو گلاب گڑھ. یہ یہاں میں اس انسٹیٹیوشن کی بات کروں کہ یہ سب سے سینئر سکول ہے. اس کو آپ بھی محسوس کریں. میں اپنے ساتھیوں سے بھی گزارش کروں گا کہ کسی بھی اسٹیج پر ہمارا یہ انسٹیٹیوشن جو ہے وہ ٹاپ پر رہنا چاہیے ہر لحاظ میں, تعلیمی معیار میں, غیر تعلیمی معیار میں, اخلاقیات میں, اور ساری سرگرمی میں یہ سب سے اونچا رہنا چاہیے. یہ ہماری تمنا ہے. ہاں یہاں میں ایک بات بول رہا ہوں. کریڈٹ گوز ٹو لیٹ مسٹر عبد الرحیم بیگ صاحب, جو میرے استاد ہیں اور جن کی بدولت یہ سارا سکول چلا. آپ سے یہ شیئر کروں گا کہ وہ زمانہ تھا جب بچے سکول, لوگ بچوں کو سکول نہیں بھیجتے تھے, تو بیگ صاحب مہینے میں 2 اسے کہتے گشت کرنا ہے. آج بچے جتنے تھے ساتھ وہ لے کے تمام گول گھومتے تھے. وہ سلبلا, جمع, نیدر گلیوں میں سب بچے پریئر پڑھ رہے ہوتے تھے راستہ. وہ گھروں میں جا کے لوگوں کو کہتے کہ بچے کو سکول بھیجو. اور میں بھی اسی گشت میں سکول آیا ہوں. میں بھی وہاں اپنے محلے میں ایک چشمے پر بیٹھا, اپنے کوئی ہاتھ پتہ نہیں کیا کر رہا تھا, تو اتنے وہ گشت پورے آ گئے. اور کیا کر رہے ہو یہاں؟ میں کیا کہتا, میں نے کہا بس کچھ نہیں کر رہا. وہ چلو تم بھی ان کے ساتھ, وہاں کھیل ہے, وہاں تماشا ہے. میں بھی ان کے ساتھ گشت میں یہاں پہنچ گیا. بس دوسرے یا تیسرے دن میرے والد صاحب نے مجھے یہاں داخلہ دیا. ورنہ اسی گشت میں کہنے کا مطلب یہ ہے انہوں نے بہت محنت کی ہے. ان کی محنت سے یہ سکول پھر ترقی کر گیا. اس وقت یہ بیسک سکول تھا جب میں یہاں تھا. اس کے بعد مڈل ہوا, اس کے بعد لوور ہائی اسکول ہوا, اور بیگ صاحب برابر اسی انسٹیٹیوشن میں ہیں. اور یہاں نہیں تھا سکول, یہاں تھوڑا اوپر ایک پرائیویٹ بلڈنگ تھی, وہیں تھا مہاراجہ سے لے کر وہاں. یہ نیچے جو جسے آپ آج کل جنازگاہ کہہ رہے ہیں, یہ گراؤنڈ ہے پچھلے 80 سال سے اسی سکول. اس کے بعد اس سکول کی گراؤنڈ رہے, اس میں ہم نے درخت لگائے, باڑ بندی کی. ہمارے ہیڈ ماسٹر بٹ صاحب, کیا نام تھا ان کا, سوپور کے, وہ بہت ہمیں انہوں نے تکلیفیں دی. کہنے کا مطلب کیا ہے, اٹھو ماسٹر جی سیب لگانے, اس میں سیب لگے تھے. اور اس پوری گراؤنڈ کے گرد باڑ بندی ہم نے کی. اس کے بعد وہاں درخت لگائے. اب مجھے معلوم نہیں, ہم لوگ بھی شفٹ ہو گئے جب ڈسٹربنس آئی. اس زمانے میں کچھ یہاں چھوڑ گئے یہ لوگ, تو کوئی پرابلم نہیں ہے. یہ آپ کا گراؤنڈ ہے, آپ کھیل, مجھے پوچھو تو آپ کو کوئی حرج نہیں وہاں کھیلنے کا. اگر جنازہ پڑھنا ہے تو کوئی پرابلم نہیں ہے, لیکن بیسیکلی یہ وہ گراؤنڈ ہے. تو کہنے کا میں بیگ صاحب طرف آ رہا ہوں. میں پرنسپل صاحب سے گزارش کروں گا اور اپنے باقی سٹاف سے کہ اس سکول کے اندر آپ کے پاس کئی ہال ہوں گے, لائبریری ہے, کوئی ریڈنگ روم ہے, کہیں نہ کہیں ایک وہ ضرور لگا دیجیے بیگ میموریل لائبریری, بیگ میموریل ہال, بیگ میموریل ریڈنگ روم. ان کا نام ضرور لائیے گا, کیونکہ ہی از دا فاؤنڈر آف دس انسٹیٹیوشن. تو یہ آ گیا آپ کے انسٹیٹیوشن کی بات. تو اس کے بعد میں نے یہاں 10 سال اس سکول میں دیے ایز اے ٹیچر. اس کے بعد مقدر کی بات کیا کہو, یا ویسے میں مقدر کام ہی مانتا ہوں. زندگی میں مقدر ہوتا ہے آپ کا فیصلہ. یور ڈیسیجن از یور ڈیسٹنی. جو آپ فیصلہ کرو گے وہی مقدر آپ کی بنتی ہے. میں
16 سال ماسٹر رہا, فیصلہ کیا نہیں رہنا ہے, میرا فیصلہ ہے چھوڑ دی, میرا فیصلہ ہے چھوڑ دینا, چلا گیا. میرا فیصلہ ہے میں نے وکالت کرنی ہے, میں LLB کے لیے چلا گیا. بھیک مانگ کر LLB کیا ہے, ویری پور مین, نو سورس آف انکم, no family to support me. Credit goes to my late wife. اس نے مجھے LLB میں کافی سپورٹ کیا اور میں نے وکالت کی. 16 سال ماسٹر رہا ہوں, 20 سال سیاست کی, 39 سال وکالت کی اور 10 سال سے صحافت کر رہا ہوں. صحافت میری اخبار سائٹ اینڈ ساؤنڈ چھپتی ہے, ڈیلی ویکلی چھپتی ہے, چھپ رہی ہے. آئی ایم دا ایڈیٹر آف دا پیپر. میں کتابیں لکھ رہا ہوں. یہ صحافت ہے, یہ میرا زندگی کا آخری پیشہ ہے. یہاں سے نکل کر, سیاست سے چل کر, وکالت سے چل کر, اب میں وکیل نہیں, میں کورٹ میں نہیں جاتا پچھلے 4 سال سے, کیونکہ میں اب صحافت میں لگا ہوں, کچھ لکھتا پڑھتا ہوں. تو میں یہ 4 پیشے زندگی میں کیے. کہنے کا مطلب محنت, فیصلہ وہی جو آپ کا فیصلہ ہے وہی آپ کی مقدر ہے. اب میں کہوں مقدر میں میری نہیں تھی نوکری, ارے میں نے تو فیصلہ کیا, مقدر نے کیا کیا میرا. کوئی کہے یہ مقدر میں کہ وکیل بننا تھا, مائی ڈیسیجن. زندگی میں فیصلہ آپ کا ہے, جو ہے وہی مقدر بن جاتا ہے. تو اس لیے میں نے شاید وقت بہت لیا آپ سے. بہت خوشی ہوئی مجھے اس انسٹیٹیوشن میں آنے کی, اور ہم آئی ایم آن دا لاسٹ پیج آف مائی اسٹوری آف مائی لائف. میں اب قریباً پلس 84 عمر کا آدمی ہوں. تو ہم تو مہمان ہیں, لیکن جو آپ سے مل کر خوشی ہوئی, جو میں آپ کو دے سکا, جو خیال آپ سے شیئر کر سکا, مجھے امید ہے آپ یاد رکھیں گے. بہت بہت شکریہ.